बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग। आज फर्स्ट ईयर का लेसन हम पढ़ेंगे इंग्लिश का। हमने लेसन नंबर 13 स्टार्ट किया हुआ है, तो उसको आगे कंटिन्यू करेंगे। पेज नंबर 82 है और मिड से है तकरीबन। टू पुट हिम एट ईज, तो उससे तसल्ली देने के लिए वो जो है आता है उससे मिलने मौलवी अबुल से शमीम अहमद प्रपोजल मैरिज प्रपोजल लेके, तो वो उसको मस्जिद में लेके जाता है। तो टू पुट हिम एट ईज, उससे तसल्ली देने के लिए मौलवी अबुल सेड सॉफ्टली, मौलवी अबुल ने नरमी से कहा व्हाट इज इट सन, कि बेटे क्या बात है, क्या मसला है। शमीम अहमद लोअर्ड हिज आइज, शमीम अहमद ने अपनी आंखों को झुकाया। हेजिटेटेड फॉर अ मोमेंट, एक लम्हे के लिए हिचकिचाया। हेजिटेटेड कहते हैं श्रिंक करना, हिचकिचाना। Hesitated for a moment, एक लम्हे के लिए हिचकिचाया। And then replied, और फिर जवाब दिया, If you allow me, sir, जनाब कि अगर आप मुझे इजाजत दें, I will begin, तो मैं अपनी बात शुरू करूं। Yes, of course, son, जी हाँ बिला शुबा बेटे। What is it, क्या बात है, क्या मसला है। Of course कहते हैं undoubtedly को, बिला शुबा को। टू इनकरेज द यूथ, तो उस नौजवान की हौसला अफजाई के लिए ही पैटेड हिज बैक, उसने उसकी पीठ पर थपकी दी। शमीम फेल्ट एट ईज, शमीम ने तसल्ली महसूस की। बट कुड नॉट ओवरकम हिज एम्बैरेसमेंट, लेकिन वो अपनी घबराहट पर काबू ना पा सका। इनकरेज कहते हैं मोटिवेट करना, हौसला अफजाई करना, और एम्बैरेसमेंट कहते हैं डिसकम्फर्ट को, घबराहट को, बेचैनी को। तो शमीम अहमद ने तसल्ली महसूस की लेकिन अपनी घबराहट पर काबू ना पा सका। देन फाइनली, फिर आखिरकार, मस्टरिंग अप करेज, अपने हौसले को यकजा करते हुए। मस्टर का मतलब होता है गैदर, कलेक्ट, यकजा करना। तो अपने हौसले को यकजा करते हुए ही क्लियर्ड हिज थ्रोट, उसने अपने गले को साफ किया। एंड बिगन इन अ लो वॉइस, और धीमे लहजे में बात शुरू की। एज अ मैटर ऑफ फैक्ट, कि जहां तक हकीकत का मामला है, माई मदर शुड हैव डन दिस, मेरी माँ को ये काम सरंजाम देना चाहिए था। बट शी इज नॉट वेल, लेकिन उसकी तबीयत नासाज है। दैट इज वाई आई हैव कम, इसी बिना पे, दैट इज वाई, इसी बिना पे, आई हैव कम, मैं यहाँ पर आया हूँ। ही स्टॉप, वो रुका। You did the right thing, तुमने बिल्कुल सही किया। मौलवी अबुल said affectionately, मौलवी अबुल ने प्यार से कहा, मोहब्बत से कहा। affectionately means tenderly, शफकत से। मौलवी अबुल ने शफकत से कहा कि तुमने सही किया। My request is, please accept me as your slave. I mean, मेरी मुराद है कि मेरी आपसे दरख्वास्त है। My request is, मेरी आपसे दरख्वास्त है, please accept me, कि मुझे कबूल कर लीजिए, as your slave, अपने बेटे के तौर पे, अपने गुलाम के तौर पे। He stopped abruptly, वो अचानक से रुक गया। Stumbling over the words, अल्फाज पर लड़खड़ाते हुए। एब्रप्टली कहते हैं सडनली को, अचानक, और स्टम्बल कहते हैं क्विवर को, लरजना। हाँ जी, तो मेरी दरख्वास्त है कि मेहरबानी करके मुझे अपना बेटा बना लीजिए, मुझे अपने जो है, मुझे अपना गुलाम कबूल कर लीजिए। वो अचानक से रुक गया, अपने अल्फाज पर लड़खड़ाते हुए। मौलवी अबुल कुड नॉट बिलीव व्हाट ही हैड जस्ट हर्ड, मौलवी अबुल को यकीन ना आया जो कुछ उसने अभी अभी सुना था। टू मेक श्योर, यकीन दहानी के लिए, ही आस्क्ड, उसने पूछा, व्हाट इज इट सन, कि बेटे क्या बात है। आई डू नॉट क्वाइट अंडरस्टैंड, मुझे तुम्हारी बात बिल्कुल समझ नहीं आई। यू विश मी टू एक्सेप्ट यू एज, तुम चाहते हो कि मैं तुम्हें बतौर किसके कबूल करूं। यू यस सर, एज यूर स्लेव, जी हाँ जनाब, बतौर आपके गुलाम के। शमीम अहमद ब्लर्टेड आउट, शमीम अहमद ने जल्दी से बोल दिया। इन हेस्ट, जल्दी से, शमीम अहमद ने जल्दी से बोल दिया। आई मीन, मेरी मुराद है, इफ यू हैव नो ऑब्जेक्शन, अगर आपको कोई एतराज ना हो, आई विल सेंड माई मदर, तो मैं अपनी माँ को भेजूंगा, विद द मैरिज प्रपोजल, रिश्ते की तजवीज़ के साथ, रिश्ते के साथ। हेस्ट कहते हैं हरियप को, जल्दी को। ऑब्जेक्शन कहते हैं कंप्लेंट को, इतराज को। प्रपोजल कहते हैं प्रोपोजिशन को, तजवीज़ को, पैगाम को।
تو میری مراد ہے کہ اگر آپ کو کوئی اعتراض نہیں ہے تو میں اپنی ماں کو رشتے کے ساتھ بھیجوں گا. It will be an honor, sir, to be your son. آپ کا بیٹا ہونا میرے لیے باعث افتخار ہوگا جناب. In his excitement, fear and confusion. تو اپنے جوش، اپنے خوف اور اپنی پریشانی میں he did not see the tears. شمیم احمد نے ان آنسوؤں کو نہ دیکھا which had silently rolled down مولوی ابول cheeks جو کہ مولوی ابول کے گالوں پر خاموشی سے چھلک پڑے تھے. ایکسائٹمنٹ کہتے ہیں انتھیوزیازم کو، جوش کو، ولولے کو. In the silence time almost stood still. اس خاموشی میں وقت تقریباً تھم سا گیا تھا for both of them ان دونوں کے لیے. They looked dazed. وہ ہکا بکا دکھائی دیے، وہ مبہوت دکھائی دیے. Dazed کہتے ہیں سٹنڈ کو، ہکا بکا ہو. مولوی ابول sighed. مولوی ابول نے آہ بھری and wiped the tears from his eyes اور اپنی آنکھوں سے آنسوؤں کو صاف کیا and his face اور اپنے چہرے سے with the loose end of his turban اپنی پگڑی کے کھلے کنارے سے. مولوی ابول نے آہ بھری اور اپنی پگڑی کے کھلے کونے سے اپنے چہرے اور آنکھوں سے آنسوؤں کو صاف کیا. in a quivering voice تو لرزتی ہوئی آواز میں، quivering مطلب shivering، لرزتی ہوئی آواز میں he said اس نے کہا او اللہ کہ اے اللہ daughters are your helpless creation. بیٹیاں تمہاری بے یار و مددگار مخلوق ہوتی ہیں، بے بس مخلوق ہوتی ہیں. He caught hold of شمیم احمد's hand. اس نے شمیم احمد کے ہاتھ کو پکڑا and added اور بات بڑھائی they are for marriage. بیٹیاں شادی کے لیے ہوتی ہیں. You are my dear disciple. تو تم میرے پیارے شاگرد ہو. ڈیسیپل کہتے ہیں پیوپل کو، شاگرد کو. تم میرے پیارے شاگرد ہو. برادر حافظ عبد الرحیم son is also my son. میرے بھائی حافظ عبد الرحیم کا بیٹا میرا بھی بیٹا ہے. Come my son come. ادھر آؤ میرے بیٹے ادھر آؤ. And he embraced شمیم احمد warmly اور اس نے گرم جوشی سے شمیم احمد کو گلے لگایا. embrace کا معنی ہوتا ہے hug، گلے لگانا. Half an hour later تو آدھے گھنٹے کے بعد when he reached home جب وہ گھر پہنچا زیب النساء asked زیب النساء نے پوچھا where are you coming from this wave of fragrance. تم خوشبو کی اس لہر کے ساتھ کہاں سے چلے آ رہے ہو. مہرون looked up. مہرون نے اوپر دیکھا. Before her father could answer she said. اس سے پہلے کہ اس کا باپ جواب دیتا اس نے کہا yes ابا. جی ہاں ابا جان. What a sweet perfume. کتنا اچھی خوشبو ہے. The whole house is full of it. پورا گھر اس سے مہک اٹھا ہے. پرفیوم کہتے ہیں سینٹ کو، سینٹ کو. یا seeing him silent اسے خاموش دیکھ کر his wife went to him اس کی بیوی اس کے پاس چلی گئی. what is it کیا بات ہے. she inquired softly اس نے نرمی سے پوچھا. مولوی ابو looked first towards his eldest daughter تو مولوی ابو نے سب سے پہلے اپنی بڑی بیٹی کو دیکھا. then towards a row of children پھر بچوں کی قطار کی جانب. رو کہتے ہیں کیو کو، قطار کو. بچوں کی قطار کی جانب who had appeared on the scene جو کہ اس منظر پر نمودار ہو گئے تھے. they had all clustered around their sister وہ سارے اپنی بہن کے گرد جمع ہو گئے تھے. cluster کہتے ہیں gather کو، جمع ہونے کو. Yeah, they looked disappointed. وہ مایوس دکھائی دیے for he had returned empty-handed کیونکہ وہ خالی ہاتھ واپس آیا تھا، لوٹا تھا. disappointed depressed مایوس ہونا. treat کہتے ہیں feast کو، ضیافت کو. تو وہ سارے مایوس دکھائی دیے کیونکہ وہ خالی ہاتھ لوٹا تھا. they had to be pleased first ان کو پہلے خوش کرنا تھا. so he declared slowly چنانچہ اس نے آہستہ سے اعلان کیا، کہا tonight all my children will get a special treat. آج میرے تمام بچے خاص قسم کی دعوت اڑائیں گے. a little raw sugar with bread روٹی پر تھوڑی سی شکر رکھ کر. this did the trick اس بات نے کام کر دکھایا. their faces immediately lit up with joy ان کے چہرے فوراً ہی immediately at once lit up روشن ہو گئے with joy خوشی سے. ان کے چہرے خوشی سے دمک اٹھے. he then went to another part of the courtyard پھر وہ صحن کے ایک اور کونے میں گیا and sat down on the matted bed اور چٹائی والے بستر پر بیٹھ گیا. یہ تھا آج کا آپ کا لیکچر. آپ اس کو سنیں، کوئی پرابلم ہو تو مجھ سے ڈسکس کیجیے گا. تھینک یو.